बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और सारी ज़िंदगी हो गई उलमा इकराम के साथ गुफ्तगू और बहस करते हुए, और इतना डरते थे हम उलमा इकराम से। खैर मैं तो अब भी डरता हूँ कि उनकी जो बात थी वो हम ना सिर्फ कि हक़ समझते थे, हकीकत समझते थे, बल्कि हमारे ईमान का हिस्सा होता था। लेकिन कमाल बात है कि पिछले दिनों में अदालतों ने, मुअज़्ज़ज़ अदालतों ने वो तमाम मौज़ूआत जिनके ऊपर हम रमज़ान किया करते थे और इख्तलाफ किया करते थे उलमा के साथ, और वो हमें डांटते थे कि ये किस तरह की बात करते हो, अदालतों ने उन सारी बातों में उलमा को उड़ा के रख दिया। ये मैं बात बड़े ही अदब से कह रहा हूँ, उड़ा के रख दिया। और उलमा इकराम भी ऐसे माशाअल्लाह ताला मासूम लोग हैं, ज़ाहिर है मासूम लोग तो वो हैं। उनमें से किसी शख्स ने उठ के ये नहीं कहा कि हुज़ूर अक़दस हम 1475 साल से जो है वो पाकिस्तान में 76 साल से फतवे दे रहे हैं, आपने किस तरह की बात कर दी। किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। वो हल्की फुल्की इधर उधर, आपको पता है जब प्रोग्राम करें तो वो आवाज़ उठा लेते हैं, लेकिन कोई ऐसी मुस्बत आवाज़ नहीं। तो अब ये जानना चाहेंगे आज कि वो पहले वाले कवानीन जो थे शरई तौर पे वो ठीक थे या अब ठीक हैं। लेकिन दिस आई श्योर यू नोइंग द उलमा इकराम माशाअल्लाह ताला, ये ऐसी जलेबी बननी है ना आज हर बात की कि वो भी ठीक है और ये भी ठीक है। लेकिन बहरहाल आज इस मौजू पे जिसके ऊपर कि अदालत ने अपने अहकामात जारी किए हैं, कम उम्र की शादी के ऊपर मिसाल के तौर पे, तलाक़ के ऊपर मिसाल के तौर पे, दूसरी शादी के ऊपर, महर अदा करने के ऊपर, इसके ऊपर अभी तक मैंने कोई आवाज़, कोई मुस्बत आवाज़ जो है वो नहीं सुनी। आज इंतहाई मोहतरम हमारे साथ इंशाअल्लाह ताला थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे डॉक्टर सैयद ज़फ़र शाह साहब, अल्लामा अब्दुल्ला साकिब हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम। और जनाब इंतहाई मोहतरम रुबाब सलेमान भी हमारे साथ है, अस्सलाम वालेकुम रुबाब। और हमें टेलीफोन पे ज्वाइन करेंगी डॉक्टर नुसरत तारिक जो कि प्रिंसिपल है कुरान इंस्टीट्यूट लाहौर की। लेकिन रुबाब आपसे बात शुरू करते हैं कि ये बताइए कि एक एक करके बात बताइए कि कम उम्र वाली शादी पे पहले 16 साल का कानून बना, फिर 18 साल का बन गया। ये बात दुरुस्त है ना कि 18 साल से पहले शादी करेंगे तो ये इनवैलिड है, इनवैलिड है, अच्छा हो ही नहीं सकता से मतलब है कि जुर्म होगा या क्या होगा? जी ये जुर्म है। और इवन दो कि इसके लिए डिफ़ाइन किया गया है कि जो यानी कि अगर निकाह मुलव्वस है उसने करवाए तो उसके लिए भी सज़ा है। अच्छा। और ये पहली दफ़ा सज़ा रखी गई। अच्छा। और कितनी सज़ा है? उसके लिए 2 से 3 साल है। 2 से 3 साल। और जो है आपका CNIC जो है उसको मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है इसका वो इंग्रेडिएंट बना दिया गया कि विदाउट CNIC एक शादी हो ही नहीं सकेगी। ठीक हो गया। यानी कि अगर एक बंदा बिलफर्ज 18 ईयर की नहीं भी है और वो CNIC के बगैर जो है, जैसे बहुत सारी शादियां हो जाती हैं और उसके बाद पता चलता है कि वो जी रजिस्टर्ड नहीं हो सकी बिकॉज चीज़ें कम थी, तो वो अब इस चीज़ को कंस्ट्रेंट कर दिया है कि उसका CNIC मस्ट होगा। और इवन दो कि अगर कोई पेरेंट्स या कोई गार्डियन जो है वो फोर्सफुली शादी करता है अपने बच्चों की, तो उसके लिए भी तकरीबन 5 से लेकर 7 साल ये तक की सिर्फ पंजाब के लिए है या कुल पाकिस्तान के लिए? पहले फेडरल में हुआ था और नाउ इट इज़ इम्प्लीमेंटेड इन पंजाब। इट इज़ नॉट इम्प्लीमेंटेड इन KP या सिंध? नहीं, अभी नहीं है। अभी नहीं है। इसका मतलब कि एक 17 साल का बच्चा या बच्ची जो है, अगर वो कराची जाके शादी करना चाहते हैं लाहौर से, उनका पोस्टल एड्रेस लाहौर है, तो वो वहाँ पे जाके शादी कर सकते हैं? हाँ, उसके लिए ये है कि जुरिस्डिक्शन जो है वो अगर CNIC जो है इसीलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि उसके ऊपर उसका एड्रेस लिखा हुआ है। हाँ, अगर लड़का या लड़की वहाँ की है और कोई ना कोई है तो फिर उनकी जुरिस्डिक्शन वहाँ की बनती है। अगर मेरी सिर्फ पोस्टिंग हुई है कराची या KP में तो मैं शादी नहीं कर सकता 17 साल नहीं, फिर आपको जहाँ लड़की जहाँ से जिससे शादी करनी है उसी के एरिया से आप जो है, ये सिर्फ वो गैर कानूनी नहीं होगा बल्कि ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अंदर होगा। यानी कि मैंने किडनैप करके दूसरी जगह पे लेके गए और फॉर द पर्पस ऑफ दिस ट्रैफिकिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग। अच्छा, इसमें तलाक के ऊपर भी कानून आया था कि अदालत ने कहा था कि तलाक आप देंगे तो तलाक नहीं होगी जब तक 3 महीने नहीं गुजर जाएंगे, और जब 3 महीने गुजर गए और आपने तलाक वापस ले ली तो वो तलाक 0 हो गई है। बिफोर 90 डेज वो तलाक नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है। जी 89th डे पे आपने वापस ले ली तो वो तलाक पहली तलाक भी कंसिडर नहीं होगी। ऐसा ही है ना। इसके बाद दूसरी शादी जो है इसकी इजाज़त जो है वो भी कानूनी तौर पे
पक्की कर दी गई कि आप पहली बीवी से इजाज़त के बगैर नहीं कर सकते, इसकी भी सज़ा है। ऐसी ही बात है। अब ये जो कानून आया है कि महर देना पड़ेगा 10 लाख रुपए का, जो अभी कानून आया या फैसला आया, ये क्या चीज़ है? असल में ये है कि महर से ज़्यादा अगर हम इसे अंडरस्टैंड कर लेंगे, ये करें कि दिस इज़ अ पनिशमेंट, कि अगर आपने पहली बीवी से बगैर पूछे जो है शादी की, तो फिर उसको आपको फ़ौरन जो है 10 लाख रुपए जो है वो देने पड़ेंगे। ठीक है। और फिर जो है वो आप यानी कि वो कहते हैं ना, पनिशमेंट से आप आपकी खत्म होगी। हाँ, बचे। यानी कि हमारे माशाल्लाह ताला फ़ेज़ 1, 2, 3, 4 और गुलबर्ग का ज़्यादातर इलाका जो है ये शादी कर सकता है दूसरी बगैर पूछे, लेकिन अल्लामा इकबाल टाउन वाले नहीं कर सकते। हाँ, बिल्कुल ऐसे। लेकिन दोनों कानून में जो एक बहुत इम्पॉर्टेंट फीचर है वो ये कि आप देखें कि अगर जैसे 10 लाख तो एक एलीट और पुअर के लिहाज से, उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे निकाह होंगे जो कि अनरजिस्टर्ड रहेंगे। और जो दूसरा कानून है वो इसको जो है काउंटर सेट करता है कि वहाँ पर CNIC मस्ट कर दिया है। तो वो जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस था उसके लिए अब CNIC मस्ट है, तो CNIC मस्ट होगा और उसकी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होगा। तो ये चीज़ें जो हैं इस कानून में इनकम्प्लीट हैं, उस कानून में ये साथ आएंगे। एक बात ये फरमाइए कि फ़र्ज़ कीजिए कि 17 साल का बच्चा या बच्ची है मेरी, और हमने घर में बैठ के उनका निकाह कर दिया, हमने नहीं बुलाया किसी मौलवी को, हमने नहीं कराया रजिस्टर। अब उनका 18वें साल में हो गया एक बच्चा पैदा, अब 18वें साल में हम उनका निकाह रजिस्टर करवाएंगे, तो वो जो बच्चा होगा वो नादरा में रजिस्टर होगा कि नहीं होगा? नादरा देखिए वो एक बिल्कुल डिफरेंट बात है कि उसकी रजिस्ट्रेशन, पहली बात कि आपको जो 1 साल पहले उसकी शादी कराई वो आप जो है वो इलीगल यानी कि उस बच्चे का कोई मुस्तकबिल नहीं है। नहीं, वो डेफिनेटली वो तो रजिस्टर होगा। उसके पॉइंट से जो है लॉ ने नहीं इस पे कोई डेफिनेशन नहीं दी। उसके लिए आपका अलहदा जो है वो माइनर एक्ट है या आपके आपका वेलफेयर है, जो चाइल्ड वेलफेयर है वो अलहदा है, इसके ऊपर वो अलहदा चीज़ है। उसकी रजिस्ट्रेशन ऑब्वियसली वो नादरा में ज़रूर होगी, बट दिस थिंग इज़ जस्ट रिलेटेड टू द मैरिज। नहीं जनाब, बात हो रही है अदालत के हुक्म, कानून वर्सेस शरीयत के वो कानून जो कि हमें हमेशा से अंडरस्टैंडिंग दी गई थी। वो अंडरस्टैंडिंग गलत थी या सही थी, इस पे बात करेंगे और किस तरह से ये करवट लेगा, क्योंकि मैंने अभी तक किसी भी जय्यद आलिम को इन कवानीन के ऊपर कोई कमेंट करते हुए नहीं सुना। जबकि आप गौर कीजिए कि कोई शख्स छोटी सी कोई बात कर दे ना किसी मसलक के ख़िलाफ़, तो उसको सोशल मीडिया उड़ा के रख देता है। इस पे सारे लोग, सारे मजहबी तबके जो है वो खामोश हैं, वो कोई कमेंट नहीं करना चाहते। लेकिन क्या सवाल पैदा होते हैं, ये आने वाले वक्त के अंदर सवाल जो है ना, आप यूनिवर्सिटियों से भी सुनेंगे, पब्लिक से भी सुनेंगे, लोगों को अवेयरनेस होगी जब, तो ज़ाहिर है उलमा इकराम का एक रोल उसमें लोग चाहेंगे कि आए। अगर वो नहीं आएगा तो फिर एक और क्राइसिस पैदा होगा। रवा, मैं सवाल छोड़ के गया था कि मिसाल के तौर पे हमारी चीफ़ मिनिस्टर साहिबा जो हैं, मरियम साहिबा जो हैं, इन्होंने एक बहुत अच्छा काम ये किया है कि इन्होंने पहली दफ़ा पाकिस्तान के अंदर ऑटिज़म के लिए एक ऐसा अदारा बनाया है जहाँ पे कि जिसे कहने चाहिए अन्य वाह हायरिंग हो रही है। और वो इंस्टीट्यूशन जो है उसको आप कभी देख लें तो मेरे ख्याल में आपको 7 स्टार से कम वो नहीं लगता। यानी कि उन लोगों को क्वालिटी दी। बहुत सी और NGOs ऐसी हैं जो कि स्पेशल चिल्ड्रन के ऊपर काम करती हैं। अगर हम ये कानून है हमारे यहाँ इस शरीयत के अंदर कि एक बालिग भी होना चाहिए शख्स और एक बाशऊर भी होना चाहिए, तो क्या कभी ऐसा हुआ है अदालत में कि एक ऐसा शख्स जो कि मेंटली स्लो है, डिस्लेक्सिया का शिकार है या ऑटिज़म का शिकार है या जेनेटिकल उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो उसने शादी वो नहीं कर सकता? ये गैर कानूनी होगा? नहीं, लॉ ने कोई जो है वो इसके अंदर डिस्टिंग्विश नहीं रखा। उसने जो है एक जो है जर्नल एज जो है डिटरमिन की है, ना कि उसने कहा है कि जो डिफरेंटली एबल लोग हैं उन लोगों के लिए शादी है या नहीं है। दिस इज नॉट द क्वेश्चन। खामोश है यहाँ पे कानून? नहीं, खामोश नहीं है। उसने इस चीज़ को डिस्टिंक्ट नहीं किया, यानी कि दोनों को अलग-अलग नहीं किया। ठीक है। एक इंसान के लिए, वो ह्यूमन बीइंग है, मेल है, फीमेल है, व्हाटएवर द जेंडर, उसके लिहाज से उसके लिए 18 साल की उम्र जो है वो उसको फिक्स किया। जस्ट इसमें आप ये नहीं कह सकते कि इसमें किसी चीज़ की डिस्क्रिमिनेशन है, किसी चीज़ को जो है वो एक अपहोल्ड कर दिया है, अपहेल्ड कर दिया है, उसको जो है वो कहा है कि ये करें और दूसरी चीज़ें ना करें। दूसरा एक मेरा और था कि अदल की बात हम बार बार करते हैं।
میرا کوشچن تھا ہمارے ساتھ جو ہے وہ اسکالرز بیٹھے ہیں علماء کرام سے کہ کیا یہ عدل ہے کہ ہم اپنی بیوی سے یہ پوچھیں کہ ہم دوسری شادی کر سکتے ہیں یا نہیں؟ کیا یہ عدل ہے؟ لیکن دونوں سوالوں کو آپ نے جواب دینا ہے، لیکن دوسرے سوال کا جو جواب ہے نا جو کہ رباب نے پوچھا ہے کہ کیا یہ انصاف ہوگا کہ آپ عورت سے پوچھیں کہ میں دوسری شادی کر لوں، میں اس کا جواب آپ سے ایکسپیکٹ نہیں کرتا، کیونکہ یہ سبجیکٹ ہی آپ کا نہیں ہے کہ آپ یہ کسی کی ایموشنالٹی کے اندر گھس کے یہ بتائیں کہ جناب وہ انصاف ہوگا کہ نہیں ہوگا، لیکن دونوں باتوں کا جواب دیتے ہیں کہ کیا یہ قانون جو ہے یہ تضاد کے ساتھ ہے شریعت کے یا شریعت کو سپورٹ کرتا ہے؟ اگر یہ سپورٹ کرتا ہے تو آپ 76 سال خاموش کیوں بیٹھے رہے؟ یہ سپورٹ بالکل نہیں کر رہا. دیکھیے قرآن مجید جو ہے یا احادیث نبویہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یا جو ہمارے سامنے بنیادی ماخذ ہے نا، ان میں ولی جو ہے یہ اس کا اختیار ہے کہ وہ اپنے بچوں کا نکاح کرے گا. اب جس طرح شاہ صاحب نے فرمایا کہ ایک بندہ ایب نارمل ہے، اس کا کوئی ولی اس کی سرپرستی کرتا ہے تو وہ کاروبار کر سکتا ہے. تو اگر ولی کہتا ہے میں سرپرستی کر رہا ہوں اپنے بیٹے کی اور بیٹی کی میں ان کا نکاح کر رہا ہوں، تو پھر آپ کون ہوتے ہیں جا کے اس کو کہنے والے کہ آپ ولی ہونے کی حیثیت سے بھی یہ نہیں کر سکتے، ہم آپ کو اتنے لاکھ جرمانہ کریں گے، آپ کو ہم قید میں ڈالیں گے. آپ نے تعلیم دی ہے اس بچے کو، آپ نے اس بچے کا خرچہ اٹھایا بطور ریاست، آپ کس حق سے جا کے اس باپ کا گریبان پکڑ کے اس کو گھسیٹ کے تھانے میں بند کر دیں گے؟ آپ ہوتے کون ہیں؟ یا تو آپ اس کا خرچہ اٹھائیں نا، پھر فلاحی ریاست بنے، آپ دودھ کے پیسے دیں، پھر اس کو اس کی تعلیم دیں، سارا کچھ. دوسرا جہاں تک تعلق ہے قرآن کا انصاف کر سکو، اگر تو یہ مرد کا حق ہے، پوچھنے کا پابند ہی نہیں ہے. وہ یہ سوال ہی غلط ہے کہ وہ پوچھے گا تو انصاف ہوگا، وہ پوچھنے کا پابند ہی نہیں ہے. اگر وہ پوچھے تو انصاف پوچھنے کا پابند ہی نہیں ہے. تو جب وہ پابند ہی نہیں ہے تو یہ اس کا احسان ہوگا اپنی بیوی کو پوچھ لے اور وہ اس کو مشورہ کر لیتے. رباب آپ بتائیے، اب آپ نے اس میں جواب دینا. دیکھیں جہاں تک میں نے قرآن کو پڑھا ہے، جتنا دین کو سمجھا ہے، مجھے اس میں ہمیشہ وسط اور حکمت نظر آتی ہے. درست. اور جو لا ہے وہ اس کا بہت ہی ایک منیوٹ سا جو ہے نا پارٹ ہے. جیسے کہ میں اس کو ایکسپلین کروں گی کہ کہا ہے کہ بلوغت اور عقل اور شعور، اب یہ بہت ایک براڈ اسپیکٹرم ہے. آپ اس میں سے ایک صرف ہم 18 سال نکال رہے ہیں، تو وہ ایک منیوٹ سا بات ہے، نہ کہ وہ پورے اس کو پورا کر رہی. اب وہ جو 18 سال ہے وہ ہمیں کنسیڈر کیا جاتا ہے ایز اے انڈر ڈیولپنگ کنٹری. یہ بنیادی طور پہ تو ووٹنگ رائٹ کے لیے ہے نا؟ جی نہیں، 18 سال ناٹ اونلی ووٹنگ رائٹ، لیکن اس وقت سمجھا جاتا ہے کہ یہ بندہ اب جو ہے سرٹین جو ہے وہ کام کر سکتا ہے. ہمارے یعنی کہ انڈر ڈیولپمنٹ کنٹری میں وہ جو ہے وہ اپنے نام سے جو ہے وہ سم کارڈ لے سکتا ہے، اپنے نام سے بزنس سٹارٹ کر سکتا ہے، وٹ ایور مینس کہ ہی از ایلیجیبل اور شی از ایلیجیبل ٹو ڈو سم تھنگ. تو وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ وہ اب اس عقل و شعور کے اس پوائنٹ کو ٹچ کر رہے ہیں. مان لی بات نہیں، اب آپ یہ سمجھیں کہ یہ اتنا براڈ ہے. اب اسی طرح جو عدل والی بات ہے، یہ بات یہی والی مان لی جائے کہ 18 سال کے ساتھ حکمت کو جوڑ دیا جائے تو وہ 14 سال کی عمر میں جو پی ایچ ڈی کر رہا ہے بچہ، اس کو آپ بلوغت سمجھیں گے اس کی یا نہیں سمجھیں گے؟ وہ شخص جس نے کہ مائکروسافٹ ڈیولپ کیا اور دنیا تبدیل کر کے رکھ دی، کیا اس کا 18 سال کا بھی آپ انتظار کرتے ہیں یا نہ کرتے؟ اس کو عقل و شعور 16 سال میں جب آ گیا تھا اور بلوغت اس کو 14 سال میں آ گئی تھی، تو اب شریعت کا کمپیریزن عقل سے کریں نا. میں آپ کو یہی تو بتا رہی ہوں کہ عقل و شعور اور پراپرٹی جو ہے یہ دونوں کو بہت کینلی اس کو آبزرو کریں کہ یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ ڈالی ہیں. باپ اگر ذمہ داری اٹھا رہا ہے پھر کیا آبجیکشن پیچھے بچے گا؟ زیاد صاحب سے اس کا جواب جی. کیا وہ اصل میں مسئلہ جواز کا یا عدم جواز کا نہیں ہے. میں نے پہلے بھی اپنے بھائی ثاقب صاحب گفتگو دوران عرض کیا تھا، ویسے تو اسلامی نقطہ نظر سے نابالغ بچے اور بچی کا نکاح وہ بھی جائز ہے. بالکل صحیح. نجائز نہیں ہے اسلام میں. بالغ ہو جاتا ہے انسان 14 سال میں، 15 سال 16 سال، وہ تو جائز ہی جائز ہے. بات جائز اور نجائز کی نہیں ہو رہی. اچھا، کس کی ہو رہی؟ بات یہ ہو رہی ہے بہتر اور افضل کی کہ بچے اور بچی نے گھر سنبھالنا ہے. انہوں نے ایک ہماری ریاست کا جو پرائمری یونٹ، مجھے بات کر لینے دیں جناب. بہتر کی نہیں، وہ بات ہو رہی اس کی کہ اس میں مناسب کیا ہے موجودہ حالات میں، موجودہ دور میں اس ان تقاضوں کو. 14 سال کی، مجھے آپ یہ بتلائیں، 14 سال کی جو بیٹی ہے وہ تو خود زیر تعلیم ہے، وہ خود زیر تربیت ہے. وہ آنے والے بچوں کو کیا تربیت کرے گی؟ ٹھیک. وہ کس طرح ان کی تعلیم کا بندوبست کرے گی؟ وہ کیسے گھر سنبھالے گی؟ 4 5 6 بچے ہو گئے اگر اس کے 20 سال کی عمر تک، وہ کیسے ان کی پرورش کرے گی؟ صرف بات اس پہ ہو رہی ہے. اور دوسری بات جو بھی آپ نے مثال دی کہ 14 سال میں انہوں نے پی ایچ ڈی کر لی. پڑھا لکھا طبقہ مجھے ایک بات کہہ لینے دیں. الحکم علی الاکثر، ہماری شریعت کے کچھ اصول ہے
کہ جو فیصلے ہوتے ہیں نا، قانون بنتے ہیں، وہ ایک دو کی بنیاد پہ نہیں ہوتے کہ ہزاروں میں لاکھوں میں ایک 14 سال کا پیدا ہو گیا پی ایچ ڈی کرنے والا، نہیں، علل اکثر اکثریت کی بنیاد پر کہ ماحول میں، معاشرے میں، انسانی معاشرے میں ہر بندہ 14 سال میں پی ایچ ڈی نہیں کر لیتا. یہاں پہ کچھ نہ کچھ عمر ہوتی ہے، 25 سال 30 سال، اس لیے اکثریت کو دیکھ کر قانون بنائے جاتے ہیں. یہ جو قانون بنائے جا رہے ہیں لیکن شرعی طور پر اب بھی شرعی طور پر دینی طور پر کوئی بندہ 16 سال میں نکاح کرتا ہے وہ حرام نہیں ہے شاہ جی، میں تو وہ نجائز نہیں ہے، وہ جائز ہے، لیکن بات صرف ہو رہی ہے ڈیسائیڈ کرے گی شریعت. کیا چیز ہوگی؟ ڈیموکریسی ڈیسائیڈ کرے گی شریعت. پھر تو ہمارا جو آئین ہے، ہمارا دستور جو پاکستان کا سسٹم، نہیں، مجھے اس میں وہ شریعت سازی نہیں کرتے، وہ شریعت کے جو احکامات ہیں ان کو موجودہ دور کے تقاضوں کے مطابق ان کو بناتے ہیں کہ کیسے عمل ہو سکتا ہے. تو شریعت ڈیموکریسی کے مطابق ہوگی. میں نے اپنی آنکھوں سے کراچی کے وہ اسپتال دیکھا ہے جہاں چھوٹی عمر کی بچیوں کے نکاح کرنے کے بعد ولادت کے دوران، میری بیٹی بیٹھی میری ساتھ تو اس لیے میں ذرا کھل کے بات نہیں کر سکتا، جو وہاں پہ ان کے جسمانی نقائص پیدا ہوئے، بیماریاں لگی ہیں، آپ وہ دیکھ نہیں سکتے. اس لیے میں ایک منٹ اس پر میں گزارش کروں گا. دیکھیں ہمارے سامنے اگر گورنمنٹ لے آتی نا وہ اسٹڈی کہ جو اموات ہوتی ہیں زچگی کی، اس میں 20 سال سے بڑی کیا اور 20 سال سے چھوٹی کیا، آپ کو فرق پتہ چل جائے گا. وہ سامنے رکھے نا، گورنمنٹ کچھ رکھے تو صحیح. جب آپ سو کے اٹھیں گے اور ایک قانون بنا کے امپوز کر دیں گے، کوئی اسٹڈی رکھیں، کوئی سروے رکھیں، کوئی بتائیں کہ یہ ہو رہا تھا جس کی وجہ سے ہم نے یہ کیا ہے. بچے کی جو عمر ہے، وہ جو قد ہے، وہ کس عمر تک بڑھتا رہتا ہے؟ یہ کہتی ہے، ریسرچ کہتی ہے کہ وہ 20 سے 22 سال تک بھی اس کی ہائٹ بڑھتا رہتا ہے. آپ سوچیں کہ اس کی ہڈیاں جو ہے وہ ڈیزالو ہوتی ہیں جب وہ ایک بچہ پیدا کرتا ہے. یہ ایک وومن کا فینومینا بتا رہی ہوں میں آپ کو. اس کا کاؤنٹر یہ بھی لے لینا، یہ بھی سائنس کہتی ہے آپ کی کہ ایک سرٹن ایج کے بعد جو ہے بچہ پیدا کرنا عورت کے لیے مشکل ہوتا ہے، پھر وہ بھی حد لگا دیں. اس موضوع کو اور تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ اپنے علماء کرام کے ساتھ بحث کیجئے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو سلامتی دے اور سلامتی بانٹنے والوں میں سے رکھے.